तारीख़ 21 सितंबर 2025 माशाल्लाह बैतुल्लाह शरीफ की सुबह सुबह की ये खूबसूरत सुबह सुबह का टाइम है। वर्कर की बसें देखे ये ऊपर सामने जो है ये जन्नतुल माला का मेन गेट है। यहाँ से मर हज़रात अंदर सामने मीनार जो नज़र आ रहा है ये वाला ये मस्जिद जिने मैं रोड के दूसरे पार आया। यहाँ पे एक छोटा सा बाज़ार भी लगा हुआ है। ये देखिए सुबह सुबह का टाइम है। अभी मैं जा रहा हूँ अंदर मस्जिदुल हरम में। ये खूबसूरत मनाजिर आप अभी मैं अंदर आया हूँ मस्जिदुल हरम में। माशाल्लाह सुबह सुबह के टाइम यहाँ पे बहुत ज़्यादा कबूतर होते हैं। वो जमजम पानी इस तरफ ये रास्ता स्ट्रेट ये सामने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाए पैदाइश यहाँ से मैंने दिखाया कि ये तरफ ये रास्ता स्ट्रेट बाबुल सलाम की तरफ। सुबह सुबह का टाइम है। मैं नीचे आया काबा शरीफ के पास। माशाल्लाह सुबह सुबह के टाइम काबा शरीफ की है खूबसूरत आप लोग देख रहे हैं। अभी यहाँ से काबा शरीफ की ज़ियारत करें। अभी मैं अब्दुल्ला गेट की तरफ आया जहाँ पे अब्दुल्ला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ काशिफ नूर और मैं मक्का हरम शरीफ में काम करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। माशाल्लाह आज इतवार का दिन है। तारीख़ है 21 सितंबर 2025 में आप लोग को पूरी मस्जिदुल हरम की ज़ियारत कराऊंगा। मेरे साथ रहिए वीडियो एंड तक। चलो आज के व्लॉग स्टार्ट करते हैं। माशाल्लाह सुबह सुबह का टाइम है। वर्कर की बसें देखे ये ऊपर बहुत बड़ी तादाद में आ रहे हैं। ऊपर फुल रोड जाम है। मेन रोड जो है ऊपर लास्ट तक ऐसे रोड जाम है। ये सारे कंस्ट्रक्शन वर्कर है मस्जिदुल हरम के। लाखों की तादाद में यहाँ पे वर्कर काम करते। इस तरफ भी आ रहे यहाँ ऊपर से आ रहे उतर रहे। ये मेट्रो का बस स्टेशन है। वापसी आके मैं आप लोगों को सारे ज़ियारत कराता हूँ। सामने जो है ये जन्नतुल माला का मेन गेट है। यहाँ से मर हज़रात अंदर जाते हैं ज़ियारत के लिए। आगे ये खंबा जो लगा हुआ है यहाँ पे जाल है। यहाँ से लेडीज़ देखती है ज़ियारत करती है कब्रिस्तान की। ये एक तुर्की का ग्रुप आया बहुत बड़ा ग्रुप है ज़ियारत के लिए आया। और ये जो है सारी शॉपिंग की दुकानें सेट ये मस्जिद फ़तेह। अभी मैं जाके आगे और भी ज़ियारत दिखाता हूँ। मस्जिद फ़तेह इस तरफ ये मेन रोड है उमर बिन ख़त्ताब रोड है। ये सामने जो है ये जबली ये वाला जो है ये मस्जिद शजर है। यहाँ पे ये सारे होटल है खाने पीने के, मनी एक्सचेंज है, बाल काटने वाले, ज्वेलरी की दुकानें और मेडिसिन की शॉप है। आगे जो है पाकिस्तानी होटल भी है। ये तुर्किश होटल है। ये 5 स्टार होटल है। उसके नीचे ये सारे इस तरफ ये मस्जिदुल हरम के अंदर जा रहे लोग वर्कर। सुबह सुबह का टाइम है। माशाल्लाह बहुत रश है बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में। यहाँ से सिर्फ वर्कर जाते हैं ये न्यू मस्जिदुल हरम की तरफ जाते हैं ये रास्ता। सामने मीनार जो नज़र आ रहा है ये वाला ये मस्जिद जिने इस तरफ ये मस्जिद फ़तेह। इसके साथ जन्नतुल माला था जो अभी दिखाया। और ये मस्जिद शजर है। ये 3-4 ज़ियारत है। यहाँ पे 4 ज़ियारत है टोटल यहाँ पे जो हरम शरीफ की इर्द गिर्द है। मस्जिदुल हरम से आने के लिए तकरीबन 10-15 मिनट लगेंगे आप लोगों को। ये सामने गेट से यहाँ से आप लोगों ने अंदर जाने गाज़ा पार्किंग की तरफ से ये एक ही रास्ता है। अभी मैं जाता हूँ आगे ज़ियारत कराता हूँ। और यहाँ पे ये जितने भी टैक्सी खड़े यहाँ से या मीना मुज़ल्फ़ा अरफ़ात गार हिरा गार सौर जिद्दा ताइफ मस्जिद आयशा मस्जिद जोराना जो यहाँ पे ज़ियारत है वो तो डेली मैं आप लोगों को कराता हूँ। मस्जिदुल हरम के अंदर जो है जो बाहर है आप लोगों ने टैक्सी में जाना है। इस तरफ यहाँ से भी बहुत बड़ी तादाद में वर्कर आ रहे। गाड़ी भी बहुत ज़्यादा आ रहे। अभी 6:10 का टाइम है। 6:12 का टाइम है। माशाल्लाह ऊपर से भी बहुत बड़ी तादाद में वर्कर आ रहे। अभी तक बसें ख़त्म नहीं हुई। ऊपर रोड फुल जाम है ऊपर। माशाल्लाह सुबह सुबह का टाइम है। मस्जिदुल हरम की ये खूबसूरत व्यू आप लोग देख रहे। अल्लाह पाक हर मोमिन मुसलमान को यहाँ पर आने की तौफीक अता करे। आमीन या रब्बुल आलमीन। यहाँ से ये केबन जो है यहाँ से आप लोगों ने सेम लेनी है। इस तरफ ये अलमरवा बस स्टेशन है गाज़ा पार्किंग में मेट्रो बस का। मक्का बस जो है 4 रियाल इसका किराया है। ये पूरे मक्का में घूमती है। और ये स्ट्रेट रास्ता ये सामने मस्जिदुल हरम का गेट है। मस्जिदुल हरम में गया हुआ है। अभी एक मेट्रो बस आया। इस तरफ ये पार्किंग के जो मेट्रो का स्टॉप है उसके अंदर भी बसें खड़ी है।
یہ سامنے یہاں پہ یہ کاؤنٹر ہے، یہاں سے آپ لوگوں نے ٹوکن لینی ہے، 4 ریال کی ٹوکن ہے۔ پہلے اس کے ٹکٹ میں 2 گھنٹے کا ٹائم ہوتا تھا، ابھی ٹائمنگ نہیں ہے، جیسے اسکین ہوتا ہے ختم ہوتا ہے۔ میں روڈ کے دوسرے پار آیا، یہاں پہ ایک چھوٹا سا بازار بھی لگا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ یہ برمی لوگ، یہ حبشی جو ہے یہ لگاتے ہر نماز کے بعد لگاتے یہ لوگ بازار، لیکن یہ ان لیگل ہے یہ بازار۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، مسجد الحرم کی صبح صبح کی یہ خوبصورت ویو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اس طرف یہاں پہ حاجیوں کی بسوں کا پارکنگ ہے، جن کا رہائش دور ہے وہ ٹریول کے ذریعے آتے جاتے، پھر اس طرف یہاں اسٹریٹ اندر جاتے مسجد الحرم میں۔ ماشاءاللہ صبح صبح کی یہ خوبصورت ویو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ اللہ صبح صبح کا ٹائم ہے، ابھی میں جا رہا ہوں اندر مسجد الحرم میں۔ یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں مسجد الحرم کا۔ یہ کبوتر جو ہے یہاں پہ یہ سب اس کبوتر کا نسل ہے جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے مدینہ ہجرت کر رہے تھے، غار ثور میں جب پناہ لیا تھا تو یہ کبوتر آیا تھا، انڈے دیے تھے اور مگڑیا تھا، اس نے جال ڈالا تھا۔ یہ سب اس کبوتر کا نسل ہے، چاہے یہ کبوتر یہاں یا مسجد نبوی میں یہاں تک ٹیکسی آتے، یہاں سے پھر آپ لوگوں نے اس سائڈ پیدل جانے مسجد الحرم کے اندر۔ یہ ایک ہی گیٹ ہے یہاں پہ، کنگ سلمان گیٹ بن رہے، باقی سائڈوں پہ سب سائڈوں پہ جو ہے کنسٹرکشن کا کام سٹارٹ ہے۔ ابھی میں آپ لوگوں کو اندر جا کے جو زیارات ہے وہ کراتا ہوں۔ اور اس طرف یہ ہماری کمپنی کے نئے ورکر آئے، ان کے پاس ابھی آئی ڈی نہیں ہے، دفتر کے بند ان کو اندر لے کے جائے گا، اور یہ بلادن کمپنی کی بس ہے۔ ابھی میں جاتا ہوں اندر زیارت کراتا ہوں۔ ایک ہی راستہ ہے جہاں سے لوگ اندر بھی جاتے ہیں، ایگزیکٹ بھی آتے ہیں، ورکر بھی جاتے ہیں، حاجی بھی جاتے ہیں، باقی سائڈوں پہ کنسٹرکشن چل رہے۔ یہ ایک ہی راستہ کھلا ہوا ہے چھوٹا سا، ابھی جاتے ہیں اندر مسجد الحرم کی زیارت کراتے ہیں۔ کل مسجد الحرم میں جو ہے اب لوگوں کو زیادہ تر نئے ہیلمٹ دیکھنے کو ملیں گے، جس طرح یہ میرے آگے جا رہے ورکر، بہت نئے ورکر آئے، خوش نصیب لوگ ہیں۔ اللہ پاک کے گھر میں آئیں، اللہ پاک ہر مومن مسلمان کو یہ موقع عطا کرے، آمین۔ ابھی میں اندر آیا ہوں مسجد الحرم میں، ماشاءاللہ صبح صبح کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے۔ ابھی میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو جائے پیدائش ہے اس طرف آیا۔ 6:20 کا ٹائم ہے۔ یہاں پہ یہ بال کاٹنے والے 15 ریال لیتے، یہ چھوٹی چھوٹی گاڑی جو ہے یہاں تک ایمبولنس آتے، جنازے لے کے آتے، پھر یہاں سے ان گاڑیوں میں لے کے جاتے، 5 نمبر گیٹ کے اندر پڑھاتے، اور یہ راستہ سٹریٹ گیا ہوا ہے مسجد الحرم کے اندر، 19 نمبر گیٹ کی طرف گیا ہوا جہاں پہ لوگ عمرے کے لیے جاتے ہیں۔ ماشاءاللہ صبح صبح کے ٹائم یہاں پہ بہت زیادہ کبوتر ہوتے ہیں، خاص طور پہ لوگ دانہ ڈالتے ہیں ان کو، بہت بڑی تعداد میں یہاں پہ وہ کبوتر ہوتے ہیں صبح صبح کے ٹائم۔ اس طرف سارا کنسٹرکشن سٹارٹ ہے۔ سامنے جو ہے لوسٹ اینڈ فاؤنڈ، آپ لوگوں سے جو بھی چیز گم ہو جائے یہاں پہ آ کے معلومات کریں، گم ہونے کے تقریباً 2 گھنٹے بعد۔ اور یہ ساتھ میں ایک نسخ کیئر ہے، اگر آپ لوگ گم ہو جائے تو یہاں پہ آ کے آپ لوگ کے پاس ہوٹل کا کچھ ڈیٹا نہیں ہے، کچھ بھی نہیں آپ لوگ کے پاس، یہ آپ لوگ کا پورا ڈیٹا نکالے گا۔ یہ جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جائے پیدائش، یہاں پہ ان کا پیدائش ہوا تھا۔ ابھی لائبریری اسلامی کتابوں کا مکتبہ مکۃ المکرمہ، یہاں پہ لوگ فری بیگز رکھتے، فری سامان رکھتے جو آپ لوگ کے پاس ہوتا ہے، کوئی چارجز نہیں ہے۔ یہ 2 ٹنل جو ہے یہاں سے لوگ حج کے لیے پیدل جاتے ہیں، مینا مزدلفہ عرفات، یہ محبت جین والا پارکنگ ہے، یہاں سے یہ بسیں فری جاتی ہے عزیزیہ کی طرف، ہوٹلوں کے ساتھ اٹیچ ہے۔ یہ جبل قریش، یہاں پہ پہلے قریش قبیلہ زیر آباد تھا۔ یہ جبل قبیش، یہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑا ہو کے چاند کے 2 ٹکڑے کیے تھے۔ اور یہ جو ہے فری ویل چیئر کا دفتر ہے، فری ویل چیئر پک اپ پوائنٹ، اگر آپ لوگ کو چاہیے تو جس کو کرانا ہے ساتھ لازمی لے کے آنا ہے۔ یہ راستہ ہے اسٹریٹ، یہاں پہ باب السلام گیٹ ہے 19 نمبر، وہاں پہ عمرہ ہوتے ہیں۔ یہ صفا مروہ کے سارے فلوروں کا راستہ ہے، اور یہ WC3 کی طرف گیا ہوا ہے۔ یہ ابو جہل کا گھر تھا پہلے، ابھی ٹوائلٹ ہے۔ یہ سامنے یہاں پہ زمزم پانی ہے، یہاں پہ بھی ہے اگر آپ لوگوں نے بوتل بھرنی ہے، رہا وہ زمزم پانی۔ اس طرف یہ راستہ سٹریٹ، یہاں پہ صفا مروہ کا جو اینڈ ہے 25 نمبر گیٹ ہے جہاں پہ ختم ہوتے ہیں۔ یہ سامنے نوکر پہ، یہاں پہ جو ہے عمرہ ختم کر کے جس طرف سے میرو، یہ اس طرف غزہ پارکنگ کی طرف جانے، اور اس طرف WC3 جہاد ابراہیم کلاک ٹاور کی طرف جانے۔ یہ سامنے کلاک ٹاور ہے، اس طرف سامنے صفا مروہ کا 25 نمبر گیٹ ہے، یہاں پہ عمرہ ختم ہوتے ہیں۔ یہاں پہ عمرہ ختم کر کے
बहरा कि ये लकीर वाला मार्बल जितने हदूद में लगे ये हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पहली बीवी थी हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा उनका घर था। अभी भी ये अपनी हालत में नीचे मौजूद है, ऊपर से सिर्फ बंद किया हुआ है। इस तरफ ये अबू जहल का घर था पहले, अभी टॉयलेट है। यहाँ पे लेडीज़ है, आगे जेंट्स था जो पहले दिखाया। और ये फ्री बाल काटने वाले, अगर आप लोगों ने बाल काटने सिर्फ कैंची के साथ ये काटेगा, बिल्कुल कोई चार्जेस नहीं है। ये सऊदी गवर्नमेंट ने लगाया। और ये रास्ता स्ट्रेट WC3 है, जिहाद रोड इब्राहिम खलील रोड की तरफ गया हुआ। ये ऊपर ब्रिज भी गया, नीचे भी गया। इस तरफ लोग बाबुल सलाम से एग्जैक्ट आ रहे हैं जो 19 नंबर गेट है। और आगे जैसे ये काम वाली जगह ख़त्म हो जाए दाएं तरफ बाबुल सलाम गेट है 19 नंबर, वहाँ से लोग उम्रे के लिए जाते हैं। अभी मैं जाके आगे दिखाता हूँ। का नाइट टाइम नमाज के लिए बनाते हैं। अभी या तो इस सफ़ों को फोल्ड करेंगे या इसी तरह छोड़ेंगे। हर नमाज की एरिया के साथ जमजम पानी रखते। और ये रास्ते है जो मैं बता रहा हूँ, ये से स्ट्रेट गया हुआ, ये ऊपर ब्रिज भी गया, नीचे भी गया। अभी यहाँ मैं आगे भी दिखाता हूँ। ये सामने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाए पैदाइश, यहाँ से मैंने दिखाया कि ये तरफ ये रास्ता स्ट्रेट बाबुल सलाम की तरफ आया हुआ। यहाँ सफ़ा मरवा का एंड था। और ये सामने बाबुल सलाम गेट है 19 नंबर, जहाँ से लोग उम्रे के लिए जाते। ये उम्रे वाला गेट है। इस तरफ ये सफ़ा मरवा के सारे फ्लोरों का रास्ता है। और ये रास्ता स्ट्रेट WC3 है, जिहाद रोड इब्राहिम खलील रोड क्लॉक टावर की तरफ गया हुआ है। ये ऊपर ब्रिज भी गया, नीचे भी गया। यहाँ से सफ़ा मरवा स्टार्ट होते। अभी मैं जाता हूँ काबा शरीफ दिखाता हूँ। सुबह सुबह का टाइम है, मैं नीचे आया काबा शरीफ के पास। माशाल्लाह सुबह सुबह के टाइम काबा शरीफ की है खूबसूरत व्यू आप लोग देख रहे हैं। आज इतवार का दिन है, तारीख़ है 21 सितंबर 2025। माशाल्लाह सुबह सुबह का टाइम है, काबा शरीफ की है खूबसूरत व्यू आप लोग देख रहे हैं। 20 मिनट कम 7 बजे का टाइम है। माशाल्लाह काबा शरीफ की सुबह सुबह की है खूबसूरत मनाजिर आप लोग देख रहे हैं। अल्लाह पाक हर मोमिन मुसलमान को ये मनाजिर अपने आंखों से देखना नसीब करे, रोज़े रसूल पे हाज़िरी नसीब करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। माशाल्लाह बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में। काबा शरीफ की सुबह सुबह की ये खूबसूरत व्यू आप लोग देख रहे हैं। मैं बिल्कुल मुकाम इब्राहिम के सामने खड़ा हूँ। यहाँ पे नफल पढ़ने का सवाब भी ज़्यादा है। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। सुबह सुबह के ये खूबसूरत मनाजिर आप लोग देख रहे हैं तवाफ़ काबा की। अल्लाह पाक हर मोमिन मुसलमान को बार बार इस प्यारे घर की ज़ियारत नसीब करे। अभी फुल व्यू देखे माशाल्लाह कितना रौनक है मस्जिदुल हरम में। जिस तरफ देखो रौनक ही रौनक है। अल्लाह पाक हम सब मुसलमानों को इस प्यारे घर पे बार बार हाज़िरी नसीब करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। माशाल्लाह आज इतवार का दिन है। या अल्लाह जितने लोग भी आपके घर आना चाहते हैं उनको फैमिली समेत इसी रमज़ानुल मुबारक में या अल्लाह उम्रे की सादत नसीब फरमा। या अल्लाह 2026 की हज की सादत नसीब फरमा। या अल्लाह रोज़े रसूल पे हाज़िरी नसीब फरमा। या अल्लाह जितने भी यहाँ पे इस्लामी हिस्ट्रिकल जगह अल्लाह पाक हम सब मुसलमानों को बार बार देखना नसीब करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। या अल्लाह जितने लोग भी बीमार हैं उनको अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। या अल्लाह जो लोग कर्ज़दार हैं उनके कर्ज़े उतार दे। या अल्लाह जो लोग परेशान हैं उनकी परेशानियाँ दूर फरमा दे। या अल्लाह जो लोग बेरोज़गार हैं उनको अच्छी सी रोज़गार दिला दे। या अल्लाह जो लोग बीमार हैं उनको अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। या अल्लाह जिन लोगों का औलाद नहीं है उनको नेक और सालिह औलाद अता करे। या अल्लाह जिनका है जो माजूर है या बीमार है या अल्लाह उनको शिफाई कामिला अता करे। या अल्लाह जिन लोगों की शादियाँ नहीं हुई उनकी अच्छी घरानों में शादियाँ करा दे। या अल्लाह जो लोग अपने मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं या अल्लाह उनकी ग़ैबी मदद फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन। सही है, अभी मैं दूसरी साइड से ज़ियारत कराता हूँ। या अल्लाह हमने जितने भी दुआएं मांगी है या अल्लाह इस काबे की खातिर हमारी दुआओं को माफ़ फरमा, आमीन। हमारे दुआओं को कबूल और मंजूर फरमा और हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन। अभी मैं जाता हूँ दूसरी साइड पे। अभी मैं आ गया यहाँ से काबा शरीफ की ज़ियारत करें। अभी मैं फ़तह गेट की जो सीढ़ी है बिल्कुल उसके सामने खड़ा हूँ। माशाल्लाह काबा शरीफ की सुबह सुबह की ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं। आज तारीख़ है 21 सितंबर 2025। सुबह सुबह का टाइम है। माशाल्लाह ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं। अभी टाइम है 10 मिनट कम 7 बजे का टाइम है। काबा शरीफ की ये खूबसूरत मनाज़िर आप लोग देख रहे हैं। ये इंडोनेशिया का एक ग्रुप है। यहाँ पे सब ने एक जैसा निशान लगाया हुआ है। ये ग्रुप है। ग्रुप वाले जितने भी आते हैं सब एक जैसा निशान लगाते हैं ताकि गुम ना हो जाए। एक तो ये इंडोनेशिया के हाजी भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। ये देखो ये अलग ग्रुप है। इस तरफ ये पीले कलर वाला अलग ग्रुप है। ये निशानी में भी इनका थोड़ी थोड़ी से चेंजिंग होते हैं। सबकी एक जैसी निशानी होती है। माशाल्लाह सुबह सुबह के टाइम बैतुल्लाह शरीफ की ये खूबसूरत मनाजिर आप लोग देख रहे।
اس طرف یہ مکہ حرم شریف کے خادمین صفائی کے لیے آئے ماشاءاللہ. صبح صبح کے ٹائم کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو بار بار اس پیارے گھر کی زیارت نصیب کرے, روز رسول پہ حاضری نصیب کرے. آمین یا رب العالمین. یا اللہ جتنے لوگوں نے بھی دعاؤں کے لیے بولا ان کی جو بھی شرعی حاجات ہے یا اللہ اس کعبے کے خاطر ان کی شرعی حاجاتوں کو پورا فرما. یا اللہ ہم بہت گنہگار خطا کار ہے, یا اللہ ہم سے جو بھی گناہی ہوئی ہے خطائی ہوئی ہے یا اللہ اس کعبے کی خاطر ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما. یا اللہ بہت غفور رحیم ذات ہے. یا اللہ بہت غفور رحیم ذات ہے. یا اللہ ہماری حال پہ رحم فرما. یا اللہ ہم بہت گنہگار خطا کار ہے. یا اللہ ہم سے جو بھی گناہی ہوئی ہے یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. آمین یا رب العالمین. ابھی میں جاتا ہوں آگے سے زیارت کراتا ہوں جس سے یہ مکہ حرم شریف کی خادمین صفائی کر رہے. انشاءاللہ ابھی صبح صبح کا ٹائم ہے. میں آیا کعبہ شریف کی دوسری سائڈ. یہ انڈونیشیا کا ایک گروپ کھڑے, سب نے ایک جیسا نشان لگایا ہوا ہے. آج تاریخ ہے 21 اگست 2025. صبح صبح کے ٹائم کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے. آمین یا رب العالمین. ماشاءاللہ بہت رونق ہے کعبہ شریف کے پاس. صبح صبح کے ٹائم یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے. آج اتوار کا دن ہے, تاریخ ہے 21 ستمبر 2025. ماشاءاللہ بیت اللہ شریف کی صبح صبح کی یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے. اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو بار بار اس پیارے گھر کی زیارت نصیب کرے, روز رسول پہ حاضر نصیب کرے. اس طرف فات گیٹ ہے, عمرہ گیٹ ہے. ماشاءاللہ طواف کعبہ کی صبح صبح کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے. اللہ پاک بار بار ہم سب مسلمانوں کو یہ مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے. آمین یا رب العالمین. ابھی میں جاتا ہوں باب العمرہ والی طرف سے زیارت کراتا ہوں, وہ میرا آخری لاسٹ شوٹ ہوگا. ابھی یہاں سے کعبہ شریف کی زیارت کرے. ابھی میں عبداللہ گیٹ کی طرف آیا جہاں پہ عبداللہ گیٹ کا بورڈ لگا ہوا ہے. ماشاءاللہ صبح صبح کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے. ماشاءاللہ چاروں طرف مسجد الحرم کی زیارت کرائی میں نے آج آپ لوگوں کو, ڈیلی کراتا ہوں. اس طرف فات گیٹ ہے, عبدالعزیز گیٹ ہے. اکثر زیادہ تر لوگ فات گیٹ کی طرف سے آتے ہیں کیونکہ ہجرہ روڈ اور ابراہیم خلیل روڈ کی طرف بہت زیادہ حاجی ہوتے. اجیات روڈ کی طرف ہو گئے. عبدالعزیز گیٹ سے بھی بہت لوگ آتے. اجیات روڈ کی طرف بھی بہت لوگ ہوتے. اجیات الاسد روڈ ہو گیا. ماشاءاللہ صبح صبح کی یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے بار بار. آمین یا رب العالمین. ماشاءاللہ یہ ابھی کام بھی سٹارٹ ہو رہے ہیں. 7 بج گئے. میں بھی جا رہا ہوں اپنی ڈیوٹی پہ. میرا بھی یہ آخری شوٹ ہے. انشاءاللہ پھر کل آپ لوگوں کو میں زیارت کراؤں گا. صحیح ہے, دعاؤں میں لازمی یاد رکھیں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں. آپ لوگوں نے مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. میں آپ لوگوں کو ڈیلی یہاں پہ دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں. ابھی دے اجازت, اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.